वो जुगी तो तुमने सुना नहीं, मेरी उम्र भर का रियाज था, मेरी दर्द की थी वो दास्तां जिसे तुम हंसी में उड़ा गए। ज़तास्ता चिकम दे गपशप खबरें न बयानो, जमा दे खबरों तो तवज्जो कवई, माशुमान बखपल खबरें कई, माशुमान खपल गपशप तफरीदा दा चिकम प खबर बानी पुएगी, जमा खबरों तरफ तो तवज्जो कवई। दा मौका दा वक्त खत्म दो वाला दे, दा ब्या पता न लगी, दा मौका ब मौता त मिलाऊ शी कब मिलाऊ नशी, अजी से बल काल पता न लगी, मौता ब दुनिया की यू का न बयू। कसम पर रब्बुल आलमीन चादजान सर आमाल कबर तयोड़ो, चादजान सर खपल माल कबर तयोड़ो, तख्त व ताज द शाह जहान नशुल पाती, द दौलत नहीं कंगाल कबर तयोड़ो। दादा गुल गुंदी मखुना बफनाशी अब्दुर्रहमाना, दादा गुल गुंदी मखुना बफनाशी अब्दुर्रहमाना, चिद यूसुफ गुंदी जमाल कबर तयो। मरगम प्रीदी ना दी खामोश कालू नहीं तब मुड़ी इंशाअल्लाह, अदिरे तब मुड़ी अलतम सखलक प्रातदी दा खबरी बे कवली ची वल्लाह खुजख पदी कोर के नास नेमा जमा दा इंगे दी बटिक नवी, जमा चिकम ने दा कोर बन चलेगी, जपदी दफ्तर के नास नेमा ददी दफ्तर बसकीगी, जपदी दुकान के नास नेमा ददी दुकान बसकीगी। अजल ही न चोड़ा न किसरा न दारा, इसी से सिकंदर सफाते बिहारा, हर एक लेके क्या क्या न हसरत से दारा, पड़ा रह गया सब यूनी टाटो सारा। जमा मुहतरमो तमाशगीर में जोड़ी गई, ददी दुनिया ददी जिंदगी न इबरत उचत का, दा किरामुल कातिबीन नास्ती, नन मौता चिकल सुद को, नन गुनाह को, नन द वालिदैन नाफरमानी को, नन द यो आलिम पस खबरी को। जमा उस्तान दा खबर बिल्कुल आउट शी ची अल्लाह मानवी नी। अल्लाह पाक फरमाई व नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, फ़अयनमा तुवल्लू फ़थम्म वजहुल्लाह। आगे देखो अल्लाह, पीछे देखो अल्लाह, दाएं देखो अल्लाह, बाएं देखो अल्लाह, ऊपर देखो अल्लाह, नीचे देखो अल्लाह, समंदरों में देखो तो अल्लाह, समंदर की मछलियों में देखो तो अल्लाह, पहाड़ों में देखो तो अल्लाह, हवाओं में देखो तो अल्लाह, चरिंद परिंद में देखो तो अल्लाह, इन चरिंद परिंद के ज़बानों से निकली हुई अल्फाज में देखो तो अल्लाह, जंगलों में देखो तो अल्लाह, जंगल के जानवरों में देखो तो अल्लाह, इन जानवरों के ज़बानों से निकली हुई अल्फाज में देखो तो अल्लाह, आसमान की बुलंदियों में देखो तो अल्लाह, बारिश में देखो तो अल्लाह, बारिश के कतरों में देखो तो अल्लाह, सूरज में देखो तो अल्लाह, सितारों में देखो तो अल्लाह। हाँ सब्बह लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्द। अल्लाह गज़ाते ची हर टेम मौता त मुतवज्जे दे, मौता त मुतवज्जे दे। हमारा बंद सकी लग्या दा जनाना सकी लग्या दे, कुरुन की जनाना उरी बयान दा जनाना सकी लग्या दे, जनाना दी नूरी रोजी प्रीदी द रमज़ान मुबारक द रोजी न अलावा जनाना दी नूर नवाफिल प्रीदी, जनाना दी लुई लुई तस्बीह और सेठ तकी दरे खबर दी जनाना पजान के रावली और जन्नत जिम्मेवारी दी वाखली। हदीस की मुहम्मदुर रसूलुल्लाह फरमाई कि जनाना अवल नंबर की द पिंज़ वक्त द मुंज एहतिमाम की, द्वेम नंबर की कि जमा मुहतरम उदा जनाना द रमज़ान मुबारक रुजी उनिसी, और द्रेम नंबर की दखपल खावन इत्तिबा ताबेदारियों की जन्नत तबजी। नन बखावन सड़े सोमान राशि और जमा मुहतरम उदा खजब और तदा से खबरी की शी गरीब को असिम सड़े समी सड़े सोमान की दा वजह सदा ददी जनानो तरबियत पमाउता बांधी फ़र्ज दे तरबियत थे उनको ताता अवल नंबर की ददी गुलाली माशुमानो कसम पर रब्बुल आलमीन द कम प्लार पखीट की द कम बच्ची पखीट की हराम प्राती द कम मूर पखीट की हराम प्राती दागी बच्ची दा सी जोड़ी देशी अगीला अल्लाह कुरान वर्कई, अगीला अल्लाह द दीन पोहा वर्कई, दा गैरतमंद खलक दी, दा अल्लाह प दीन मयन खलक दी, दी पसलुन की दा अल्लाह द दीन मिन दा, दी गरीबी बर्दाश्त करी दा, दी लस रुपो तगाड़े इखौ दी दा, खुदा हलाल रुपो ते गाड़े इखौ दी दा। न जमा मुहतरमो अवल नंबर की द प्लार न गलतें उशी, प्लार दी खबरों तनगोरी कि दा कमी खजी सरजनी का कोमा चंपरका और पड़का दकोर उरका बेदरका चंपरका दीवाल स्वरका दास खजु बची कम दे अगली सर बनी कागानी न कोई अब कुरुन त न रावाजा कोई और ची दे रावस्ता नो याद साता दागी खो खपल तरबियत न दे शवे वजह सदा द मोर दागीगा द बची द पारा अवलनई मदरसा दा अवलनई मदरसा दा और द कमी मोर तरबियत नहीं शवे न दागा बच्चों तरबियत बसंग की द बच्चों तरबियत बसंग की जमा मुहतरम यो अमूर दासी राव लगे दा जद द खपल बची सौ कम
تربیت وکم مفتی قاسم حقانی صاحب دامت برکاتهم العالیه غونته کې ښکلی عالم ته نه جوړ کم د دې بچي نه خواري کوي محنت کوي بچې مدرسې نه راځي مورجانې روټۍ راواچوه مور ورته څه وایي بچیه روټۍ ما سره ده روټۍ خو الله ورکوي مور یې تربیت کې لګیا دی روټۍ څوک ورکوي الله ورکوي روټۍ الله ورکوي وایي مور یې د الله نه به څنګه روټۍ اخلمه وایي بچیه اودس وکړه او راشه مونځ وکړه الله نه وغواړه الله به درله روټۍ درکړي وایي ښه الله به راکړي وایي او ماشوم لاړی وړې وړې چاچۍ چې کوم دی وینځلې او داسې وکړلو راغې په مسله باندې ودرېدو الله اکبر اوس مور لګې دی تربیت کوي زما محترم مور لاړه په یو بله کمره کې ورته تلکاري روټۍ موټۍ کېښوسته وایي مور روټۍ کم ده وایي پلانکۍ کمرې ته لاړ شه کېدای شي الله پاک درله روټۍ بندوبست کړی چې هغه کمرې ته به لاړ او مور یې الله روټۍ را لېږلې ده الله خو روټۍ را ماشوم به خوشحاله شو مور به لګیو د دې ماشوم به تربیت داسې روان کړو یو ورځ دا مور چرته تلې وه او دا ماشوم د مدرسې نه راغی چې وی کتل مورجانې چغې والې دي مور یې نشته ماشوم وږی دی همغه شان اودس یې کړی دی او زما عزتمندو مصلی خوره کړې ده او الله اکبر چې مونځ یې کړی سلام یې ګرځولی یا الله وږی شوی یم ماله روټۍ ماشوم الله ته وړې وړې چاچۍ اوچتې کړي دي الله ته جاړي یا الله ماله روټۍ زما محترمو په الله یقین وکړئ چې کله ماشوم هخوا کمرې ته لاړې او وی کتل د جنت یو بهترین دسترخوان راغلی په هغې باندې د جنت طعام پروت دی ماشوم داسې خوراک وکړو ځان مکمل برابر کو دسترخوان واپس لاړې زما محترمو مور یې سانیولې په منډه راغه چې د بچي تربیت به مې خراب شوي بچیا روټۍ سره دې څه وکړو وایي مورجانې نور کله خو دال ساږي دې پرې خو مې د داسې خوراک وکړو د جنت خوراک را باندې الله وکړو هغه مور وایي الحمدلله زما د بچي تربیت وشو د هغه ماشوم نه الله د زمانې عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه جوړ